अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफियत होंगे। जी नाज़रीन किराम, कई रोज़ से हमारे पास कमेंट आ रहा है, कई रोज़ से आप हज़रात में से कोई कमेंट कर रहे हैं कि हमें चूँकि रमज़ान का महीना आ रहा है और तरावी भी पढ़ाना है आप हज़रात को। चुनांचे चंद हज़रात ने सवाल किया है कि हज़रत हमें बताएं कि मुख्तलिफ़ मकामात में, जैसा कि मकाम बयात में, रस्त में, इसी तरह कुर्द में, हिजाज में हम तरावी कैसे पढ़ा सकें। तो आपके लिए सबसे अव्वल बात तो ये है कि देखिए, मकामात में यानी मुख्तलिफ लहजात में तिलावत करने के लिए आपको कुरान बहुत ज़्यादा याद होना चाहिए, वरना तो आप कुरान भूल जाएंगे उस चक्कर में। तो सबसे अहम चीज़ है, मैं बताऊंगा कि सबसे इजी तरीका तो ये है कि आप मकाम रस्त में या जो अपना आपके पास लहजा है उसे तो अव्वलन आपको पहचानना है कि मैं किस लहजे में तिलावत करता हूँ, उसी लहजे में आप तरावी पढ़ाइए। दूसरी बात, शेख शुरैम का लहजा भी बहुत आसान है, उस लहजे में भी आप तरावी पढ़ा सकते हैं। तीसरे नंबर पर, अगर आप मकामात में तिलावत करना ही चाहते हैं तरावी में, तो अव्वल तो यह है कि हमारे बर्र सगीर में बहुत स्पीड तरावी पढ़ाते हैं, जो कि बिल्कुल कतई तौर पर सही नहीं है, और लोग उसी को अच्छा हाफिज़ मानते हैं जो सबसे ज़्यादा स्पीड तरावी पढ़ा सके, सबसे ज़्यादा स्पीड कुरान पढ़ सके। बहुत ही बेकार और बहुत ही गलत किस्म के रिवाज है हमारे बर्र सगीर में, चाहे बांग्लादेश में हो, चाहे हमारे इंडिया में हो, चाहे पाकिस्तान में हो। अल्लाह हम सबको जो है ना आहिस्ता आहिस्ता कुरान सुनने की और कुरान तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए। जी, तो जैसा कि मैंने बताया कि कुरान करीम को लहजात के साथ पढ़ने के लिए सबसे अहम चीज़ तो यह है कि आपको बेहतरीन कुरान याद होना चाहिए, तभी जाके आप कुरान को बेहतरीन अंदाज में पेश कर सकते हैं। याद नहीं होगा तो वहाँ तो आपको कुछ भी नहीं आएगा, बस किसी तरह ऐसा लगेगा कि मैं बस जो है ना गुजार दूँ। तो अव्वल ये पॉइंट है। तो चलिए बात करते हैं, चलिए आज सीखते हैं, बयात से ही शुरू करते हैं कि कैसे हम मकामुल बयात में तरावी पढ़ा सकते हैं। ज़्यादा स्पीड में नहीं, हदर के अंदाज में कैसे हम मकामुल बयात में तरावी पढ़ाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون۔ जी नाज़रीन किराम, अब देख सकते हैं इस स्पीड में, इससे भी ज़्यादा थोड़ी बहुत स्पीड अगर आप बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं, लेकिन यह है कि गुन्ना, इख्फा, मद, इनकी मिकदार जो है ना सही होना चाहिए। ज़्यादा स्पीड में अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो मद का, गुन्ना का जो मिकदार है इसमें कमी आ जाती है, फिर तिलावत के जो हक़ है वो अदा नहीं होता है। तो मकामुल बयात में जैसा कि हमने तिलावत किया ऐसे आप तिलावत कर सकते हैं। चुनांचे आप हज़रात को मालूम हुआ कि मकामुल बयात में हम किस तरह तिलावत कर सकते हैं। मुख्तलिफ वीडियोज़ है, आप मेरे वीडियोज़ को देख सकते हैं, वहाँ थोड़ा सा आहिस्ता पढ़ा गया रफ्तार के एतबार से, लेकिन चूँकि हमारे बर्र सगीर में आहिस्ता आहिस्ता कुरान सुनने के आदी लोग नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी तरावी में चूँकि ज़्यादा पढ़ना होता है तो उसमें कम से कम एक मुतदिल अंदाज में, मुतदिल स्पीड में, हदर की जो स्पीड है इसमें अगर तिलावत की जाए तो उम्मीद करता हूँ कि लोगों को भी मज़ा आएगा और आपको भी पढ़ने में मज़ा आएगा। लेकिन मैं पहले ही बता दिया कि आपको मुख्तलिफ लहजात में तिलावत करने के लिए बेहतरीन कुरान याद होना चाहिए, और इसका सबसे आसान तरीका यह है कि आप जब कुरान याद करें तो उसी स्पीड में याद करें, बल्कि उससे भी कम स्पीड में याद करें जिसमें आप कुरान सुनाएंगे। अगर आपने जल्दी जल्दी याद किया, जल्दी जल्दी पढ़ने की आदत डाली,
تو ظاہر سی بات ہے وہ پرفارمنس آپ نماز میں نہیں دے پائیں گے، کیونکہ نارمل قرآن کی تلاوت کرنا بہت آسان ہے، بالمقابل نماز میں تلاوت کرنا آسان نہیں ہے، اس کے لیے بہترین یاد ہونا چاہیے آپ کے قرآن کو۔ تو آسان طریقہ یہی ہے کہ قرآن کریم کو آپ جب یاد کریں تو اسی اسپیڈ میں یاد کریں، جس اسپیڈ میں آپ سنائیں گے یا کم از کم اس سے اور سلو اسپیڈ میں یاد کریں۔ تو امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آ گئی، تو چلیے پھر سے پڑھتے ہیں، کیسے آپ پڑھیں گے۔ اللہ اکبر۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور۔ تو اس اسپیڈ میں آپ تلاوت کر سکتے ہیں، اور مقام البیات میں ایسے ہی آپ اسٹارٹ کریں گے، ایسے ہی تلاوت کر سکتے ہیں اس اسپیڈ کو۔ لیکن ایک بات آپ کو دھیان سے اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ کبھی بھی تراویح اب آپ اگر شروع کر رہے ہیں، جب آپ تراویح شروع کریں گے تو کبھی بھی ہائی آواز میں، ہائی والیوم میں، بہت زیادہ آواز میں نہیں شروع کریں گے، بلکہ معتدل، نہ زیادہ کم آواز میں نہ زیادہ اونچی آواز میں۔ جیسے کم آواز الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تو اس میں آپ پھر جو ہے نا پھنس جائیں گے، آواز خراب ہو سکتی ہے، آواز میں خراش آ جاتی ہے۔ زیادہ ہائی بھی نہیں کرنا چاہیے، آگے جا کے آپ ٹک نہیں پائیں گے، پھر آپ کو نیچے آنا پڑے گا۔ اسی لیے ہمیشہ معتدل، جو زیادہ اونچی بھی نہ ہو جو زیادہ نیچی بھی نہ ہو، ہمیشہ اس بات کا خیال رکھنا ہے، اور اسی انداز میں آخر تک آپ کو جانا ہے۔ بیچ بیچ میں آپ ہائی والیوم کر سکتے ہیں، لیکن آپ کے پاس آپشن رہے گا نیچے آنے کا۔ اگر آپ نے شروع ہی میں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تو آپ پھنس جائیں گے، آپ کا پھنسنا لازم ہے۔ چنانچہ ایک مڈل، یعنی نہ بلند ہو نہ پست ہو، اس انداز میں آپ کو شروع کرنا ہے تلاوت، تاکہ آپ آگے تک پرفارمنس اچھا دے سکے۔ تو شروع کرنا کیسے ہے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ تو یہ معتدل انداز ہے، اور یہ آپ کے سانس کے اوپر ہے کہ آپ ایک ساتھ کتنی آیت پڑھ سکتے ہیں۔ بہترین طریقہ تو یہ ہے کہ ہر آیت پر وقف کیا جائے، چونکہ تراویح میں زیادہ پڑھنا ہے اور ٹائمنگ بھی تھوڑا سا گھٹانا ہے، تو آپ کو بہتر ہے کہ چند آیتوں کو ملا کر پڑھیں۔ تو وہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کی سانس کتنی ہے، آپ کتنا کھینچ سکتے ہیں۔ باقی تراویح پڑھانے کے حوالے سے آپ حضرات نے جو سوال کیا، میں اسی کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کیسے تراویح میں مقام البیات میں تلاوت کریں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو یہ سمجھ میں آ گئی بات۔ امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اپنے دوست احباب کو ضرور شیئر کریں، اور اپنے قیمتی رائے ضرور دیں کمنٹ میں، تاکہ میں آپ کے لیے اور بہترین انداز میں ویڈیو بنا سکوں۔ چونکہ رمضان آ رہا ہے سامنے، اور ان چیزوں کی اور حفاظ کرام کے لیے آئیڈیا کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ آپ اگر بتائیں گے ہمیں تو ہم اسی اعتبار سے آپ حضرات کے لیے ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ۔ پھر نیکسٹ دوسرے مقام کو لے کر، دوسرے لہجات کو لے کر آپ حضرات کے سامنے حاضر ہوں گے۔ آج کے لیے ویڈیو یہیں تک۔ ضرور اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں دوسرے دوستوں کو، تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔